बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, एक निहायत संगीन और बदतरीन हमला सामने आया है। 100 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। मुबैना इत्तलात के मुताबिक एक खुदकुश ड्रोन हमला भी किया गया, जिसमें IRGC यानी ईरान के सिपाह पासदारान इनकलाब की मिसाइल फैसिलिटी के सरबराह को निशाना बनाया गया। इसके अलावा 100 से ज़ायद ईरानी फौजी एहलकारों के हवाले से भी इंतहाई तशवीशनाक पेशरफ्त रिपोर्ट हो रही है। इसी तनाजुर में अहम सवालात जन्म ले रहे हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर इस वक्त कहाँ हैं? मौजूदा सूरत हाल में ईरान की तैयारी क्या है और ये बदलती हुई सूरत हाल किस रुख पर जा रही है? साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका एक बड़े हमले की तैयारी तो कर रहा है, मगर इस मर्तबा हमले सिर्फ फौजी तंसीबात तक महदूद नहीं होंगे। इस हवाले से न्यूयॉर्क टाइम्स क्या रिपोर्ट कर रहा है, वॉल स्ट्रीट जर्नल की मालूमात क्या है, मैं ये तमाम तफसीलात एक एक करके आपके सामने रखूंगा। अब तक 8 से 10 बड़ी और ताज़ा तरीन पेशरफ्तें सामने आ चुकी हैं। आइए इन्हें तफसील से डिस्कस करते हैं। लेकिन उससे पहले वही दरख्वास्त जो हम पिछले चंद वीलॉग्स में भी आपके सामने रख चुके हैं कि हमारे चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ अकाउंट्स की जानिब से मुसलसल रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग के असरात को ख़त्म करने का इख्तियार आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और अगर मुमकिन हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया। नाज़रीन इकराम, एक तरफ ईरान के अंदर इस वक्त एहतजाज जारी है। ईरान का सरकारी मीडिया और लोकल मीडिया फुटेजेस जारी कर रहा है जिनमें ईरान का मौक़िफ़ ये है कि इन एहतजाजात में पुरतशद्दुद अनासिर शामिल हैं। ईरान का दावा है कि कुछ अनासिर जानबूझकर इन एहतजाजात को पुरतशद्दुद बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जानिब ईरान का मीडिया ये भी बता रहा है कि एहतजाजात की तमाम फुटेजेस ईरान के अंदर से इस तरह बाहर नहीं आ रहीं। ताहम ईरान के अंदर हुकूमत और मौजूदा निज़ाम हुकूमत के हक़ में भी एक बड़ा मुजाहरा किया गया है। यानी जिस रिजीम को बैरून मुल्क से गिराने की बातें की जा रही हैं, उसी रिजीम के हक़ में भी अवाम सड़कों पर निकले हैं। यूं एक तरफ वो मुजाहिरीन हैं जो पुरतशद्दुद हो रहे हैं और जिन एहतजाजात में हलाकतों की इत्तलाआत भी सामने आ रही हैं, जबकि दूसरी जानिब निज़ाम के हक़ में भी मुजाहिरे हो रहे हैं। यहाँ तक कि एक बैनुल अक़वामी जरीदे ने दावा किया है कि ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान के हस्पतालों में इस वक्त बेड्स दस्तयाब नहीं रहे। ताहम इस दावे की आज़ादाना तस्दीक मुमकिन नहीं, क्योंकि ये खबर वेस्टर्न मीडिया के जरिए सामने आई है। इन रिपोर्ट्स के मुताबिक ज़ख्मियों की तादाद बहुत ज़्यादा है। बड़ी तादाद में अफराद को गोलियां लगने की इत्तलाआत हैं। अलबत्ता ये बात भी वाज़ेह रहे कि इब्तिदाई आदाद-ओ-शुमार में भी यही बताया गया था कि सिर्फ मुजाहिरीन ही नहीं बल्कि सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार भी मारे जा रहे हैं। अब नॉर्वे से ताल्लुक़ रखने वाली एक इंसानी हकूक़ की तंजीम ने दावा किया है कि अब तक 192 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जिनमें मुजाहिरीन और सिक्योरिटी एहलकार दोनों शामिल हैं। इस तंजीम के मुताबिक हलाकतों की तादाद इससे भी कहीं ज़्यादा हो सकती है। नाज़रीन इकराम, एक तरफ ये पूरी सूरत हाल मौजूद है और दूसरी जानिब ये समझना भी बेहद ज़रूरी है कि डोनाल्ड ट्रंप आखिर क्या करने जा रहे हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि ट्रंप इंतज़ामिया ईरान में गैर फौजी अहदाफ पर हमलों के हवाले से संजीदगी से गौर कर रही है। गैर फौजी अहदाफ से मुराद क्या हैं? यानी हुकूमती अहदाफ, सिविल साइड के अहदाफ। याद रखिए, एक तो वो अहदाफ होते हैं जो पहले भी निशाना बनते रहे हैं, जैसे फौजी बेसेस, फौजी यूनिट्स, रेजिमेंट्स, बटालियंस, कैंट्स, मिलिट्री हेडक्वार्टर्स और मिलिट्री लीडरशिप। इनके हवाले से कार्रवाइयां माजी में भी होती रही हैं। लेकिन अब न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक बात यहां तक जा पहुंची है कि गैर फौजी अहदाफ यानी वाज़े तौर पर सिविलियन साइड के अहदाफ को भी निशाना बनाने पर गौर हो रहा है। अमरीकी अखबार के मुताबिक सदर ट्रंप को ईरान पर फौजी हमलों के मुख्तलिफ ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दी जा चुकी है। अगरचे अमरीकी सदर ने अभी ईरान पर हमलों का कोई हतमी फैसला नहीं किया, लेकिन डिप्लॉयमेंट बढ़ा दी गई है और इस वक्त नकलो हरकत जारी है। मशरिक़ वस्ता में तैयारियां मुकम्मल हैं और यूं कहा जा रहा है कि बस फाइनल बटन दबाने की देर है। इसी दौरान एक दो और निहायत अहम पेशरफ्तें भी सामने आई हैं। सबसे पहले तो ईरान ने अब बाज़ाब्ता तौर पर जवाब दे दिया है। ईरान ने इतवार के रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खबरदार किया कि अगर किसी भी किस्म की अमरीकी जाहरियत हुई तो ईरान इसका भरपूर जवाब देगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने पार्लियामेंट से खिताब करते हुए वाज़ेह अल्फाज में कहा कि अगर अमरीका की जानिब से किसी भी किस्म का हमला किया गया तो ईरान जवाबी कार्रवाई में इसराइल और खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को जायज़ अहदाफ के तौर पर निशाना बनाएगा। यानी अब ईरान ये कह रहा है कि एक तरफ इसराइल और दूसरी जानिब इस पूरे रीजन यानी मशरिक़ वस्ता में कायम अमरीका के फौजी बेसेस सब इसके अहदाफ होंगे, चाहे वो इराक में हो या कतर में मौजूद अल-अदीद एयरबेस जो पूरे खित्ते में अमरीका का सबसे बड़ा एयरबेस समझा जाता है। अमरीका ने ईरान के गिर्द इस पूरे इलाके में एक मजबूत फौजी नेटवर्क कायम कर रखा है। ये नेटवर्क एक तरफ तो ईरान के लिए हमला करने में आसानी पैदा करता है क्योंकि बेसेस आसपास के ममालिक में हैं, बहुत दूर से आने की ज़रूरत नहीं, लेकिन दूसरी जानिब ये अमरीका की कमज़ोरी भी है क्योंकि ये तमाम बेसेस ईरान की रेंज में आते हैं। ईरान के पास वो मिलिट्री माइट नहीं कि वो बराह रास्त अमरीका तक पहुंच सके, मगर खित्ते में मौजूद अमरीकी तंसीबात उसकी रेंज में ज़रूर हैं।
اسی لیے ایرانی پارلیمنٹ کے سپیکر کا کہنا ہے کہ اسرائیل بھی جائز ہدف ہوگا اور خطے میں موجود امریکی بیسز بھی۔ یاد رکھیے، اس ایک بیان کے بعد وہ تمام ممالک جہاں امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں ہائی الرٹ پر چلے گئے ہیں، جن میں قطر اور دیگر ممالک شامل ہیں۔ ادھر ناظرین اکرام، ممکنہ امریکی مداخلت کے پیش نظر اسرائیل بھی برطانوی جریدے کے مطابق ہائی الرٹ پر آ چکا ہے۔ اس وقت اسرائیلی سیکیورٹی اداروں میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے اور وہاں اپنی سیکیورٹی اور ایئر ڈیفنس کو مزید مضبوط بنانے پر کام کیا جا رہا ہے تاکہ کسی بڑے خطرے سے بچا جا سکے۔ اب ایک طرف یہ تمام پیش رفت سامنے آ چکی ہے تو دوسری جانب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایران اس وقت اپنی ایئر فورس کو ری ویمپ کر رہا ہے، خاص طور پر پچھلی 12 روزہ جنگ کے بعد سے۔ ایران نے اس جنگ کے بعد 2 بڑی باتیں محسوس کیں۔ ایک، یہ ایران کے پاس میزائل اور ڈرونز تو موجود تھے، لیکن 2 شعبوں میں واضح کمی تھی، ایک ایئر ڈیفنس اور دوسرا ایئر فورس۔ پچھلی جنگ میں جو کمزوریاں سامنے آئیں، ایران کے تجزیہ کاروں کے مطابق ان کے پاس مضبوط ایئر ڈیفنس سسٹم اور جدید فائٹر جیٹس موجود نہیں تھے۔ تاہم اب یہ کہا جا رہا ہے اور ایرانی میڈیا میں بھی یہ بات زیر بحث ہے کہ ایران اپنی ملٹری اور ایئر فورس کو اس انداز میں تیار کر رہا ہے کہ وہ امریکہ کے بیسز کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھ سکے۔ اب ناظرین اکرام، ایک نہایت تشویشناک پیش رفت کی جانب آتے ہیں۔ ایک طرف یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ایرانی حکام نے خود اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ملک بھر میں جاری احتجاجات کے دوران 100 سے زائد سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ احتجاج ابتدا میں 100 سے زیادہ شہروں میں پھیلے، جن کی بنیاد مہنگائی، بے روزگاری، اشیاء خوردنوش کی مسلسل بڑھتی قیمتوں اور مقامی کرنسی کی ڈالر کے مقابلے میں گرتی ہوئی قدر کے خلاف رکھی گئی تھی۔ یہ مطالبات بظاہر جائز تھے، حتیٰ کہ ایران کے سپریم لیڈر نے بھی یہ تسلیم کیا تھا کہ یہ عوام کے جائز مطالبات ہے۔ لیکن بعد ازاں ان احتجاجات میں واضح طور پر ایک ایسا رخ آیا جس کے نتیجے میں یہ پرتشدد ہو گئے۔ IRGC کے علاقوں کو نشانہ بنایا گیا، پولیس اسٹیشنز کو آگ لگائی گئی، حتیٰ کہ مساجد تک کو نقصان پہنچایا گیا، جس سے حالات نہایت پیچیدہ اور خطرناک شکل اختیار کر گئے۔ ایرانی حکام کے مطابق شدید بے امنی اور حکومت کی سخت کارروائی کے باوجود 100 سے زیادہ پولیس اور سیکیورٹی افسران اپنی جانیں گنوا چکے ہیں۔ حکومت نے کریک ڈاؤن ضرور کیا ہے، لیکن خود ایران کی اتھارٹیز یہ تسلیم کر رہی ہیں کہ ان کے 100 سے زائد مسلح اہلکار ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں سیکیورٹی فورسز، پولیس اور دیگر فورسز شامل ہیں، جیسا کہ ہر ملک میں ملٹری، پیراملٹری اور پولیس پر مشتمل نظام ہوتا ہے۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن کے مطابق صرف اصفہان صوبے میں 30 سیکیورٹی اہلکار مارے گئے، جبکہ مغربی ایران کے صوبہ کرمان شاہ میں 6 اہلکار ہلاک ہوئے۔ اسی طرح ایران کی سیمی آفیشیل خبر رساں ایجنسی تسنیم نے بھی ان اعداد و شمار کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کی مجموعی ہلاکتیں 109 تک پہنچ چکی ہیں۔ تسنیم نیوز ایجنسی کے مطابق یہ اعداد و شمار نہ صرف درست ہے، بلکہ ان واقعات کی تفصیلات اور مقامات بھی واضح طور پر بتائے گئے ہیں۔ یہ صورتحال واضح طور پر ایران کے لیے انتہائی تشویشناک ہے۔ احتجاج شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں، بیرون ملک سے رضا پہلوی کے بیانات سامنے آ رہے ہیں، اور اسی دوران امریکہ کے ایک سینیٹر جو ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی سمجھے جاتے ہیں اور جن کے بیان کو ٹرمپ نے خود ری ٹویٹ بھی کیا، یہ کہہ رہے ہیں کہ مدد راستے میں ہے، یعنی مدد تمہاری طرف روانہ کر دی گئی ہے۔ اب ناظرین کرام، ایک اور سنگین دعویٰ بھی سامنے آ رہا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ IRGC یعنی سپاہ پاسداران انقلاب تہران سے سمن کی طرف جاتے ہوئے جن علاقوں سے گزرتی ہے، ان میں قم اور پھر کاشان شامل ہیں۔ ان علاقوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہاں میزائلوں کا ایک مکمل ذخیرہ موجود ہے۔ اطلاعات کے مطابق ایران نے زمین سے زمین پر مار کرنے والے میزائلوں کے باقاعدہ شہر بنا رکھے ہیں، جہاں میزائلوں کا مکمل سٹاک موجود ہے، اور ڈرونز بھی وہیں سے لانچ کیے جاتے ہیں۔ پچھلی 12 روزہ جنگ میں ہم یہ سب کچھ دیکھ چکے ہیں۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک خودکش ڈرون حملہ کیا گیا جس میں ایران کے ایک کمانڈر کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ کمانڈر IRGC کے میزائل سٹاک پائل یعنی پورے میزائل یونٹ کے سربراہ تھے، اور اطلاعات کے مطابق وہ اس حملے میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ یوں ایک طرف 109 سیکیورٹی اہلکاروں کی ہلاکتوں کی تعداد، اور دوسری طرف یہ پیش رفت کہ ایران کے اندر سے ہی اس نوعیت کے واقعات سامنے آ رہے ہیں، یہ سب بلا شبہ نہایت تشویشناک حقائق ہیں جن سے بہت کچھ سمجھنے کو ملتا ہے۔ اسی دوران یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ امریکہ نے داعش کے خلاف شام میں بڑی سطح پر حملے کیے ہیں، اور ان حملوں کی ویڈیوز بھی امریکہ کی جانب سے جاری کر دی گئی ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ معاملہ کس سمت جاتا ہے، لیکن یہ تمام پیش رفتیں انتہائی اہم ہیں۔ یہ وہ تازہ ترین اپڈیٹس کی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، بغیر کسی لگی لپٹے کے، بغیر کسی سنسنی کے۔ ویسٹرن میڈیا ہو یا ایرانی میڈیا، سب کو سامنے رکھ کر ایک واضح تصویر پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہم نے کسی ایک سائیڈ لے کر یک طرفہ کہانی یا خواہش کو خبر بنا کر پیش نہیں کیا۔ ہماری خواہش یہی ہے کہ جنگ نہ ہو، لیکن کسی بھی صورت ہماری کوشش یہی ہے کہ درست اور مستند حقائق اپنے ناظرین تک پہنچائیں، کیونکہ یہ ایک نہایت حساس وقت ہے جہاں خبریں لمحہ بلمحہ بدل رہی ہیں، اور انہیں کراس ویریفائی کرنا بے حد ضروری ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔